محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़िज़ सामिन इकराम, अस्सलाम वालेकुम। इस्लामिक मौज़ूआत पर मबनी प्रोग्राम जुस्तजू के साथ आपका मेज़बान परवेज़ दुरानी आपकी खिदमत में हाजिर है। सामिन मोहतरम, ये प्रोग्राम आप सोलो FM 89 लिया के लाइव स्टूडियो से समाअत फरमा रहे हैं और इसमें हम मुख्तलिफ इस्लामिक मौज़ूआत पर बात करते हैं और इस प्रोग्राम में आप बज़रिया लाइव कॉल्स हमारे इस प्रोग्राम में शामिल होते हैं। हमारे इस मौजू पर आप भी अपनी राय का इजहार करते हैं, अपनी गुफ्तगू करते हैं। और जनाब, आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे, हमारा मौजू है इस्लाम कामिल यानी मुकम्मल इस्लाम क्या है। इस हवाले से आज हम बात करेंगे और इस सिलसिले में जो कुरान पाक की आयत का इंतखाब किया है वो सूरह बकरा की आयत नंबर 208 है कि या अय्युहल्लज़ीना आमनु उदखुलू फिस्सिल्मि काफ़्फ़ा वला तत्तबिउ खुतवातिश शैतान इन्नहु लकुम अदुव्वुम मुबीन, के ए ईमान वालो, इस्लाम में पूरे पूरे दाखिल हो जाओ और शैतान के कदमों पर ना चलो, बेशक वो तुम्हारा खुला दुश्मन है। तो आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे कि किस तरह से इस्लाम में मुकम्मल तौर पर दाखिल होने से क्या मुराद है, कि इस्लाम के कौन कौन से अहकामात हैं जिनको ऊपर अमल करना जो है वो ज़रूरी है। देखा जाता है कि आमतौर पर इस्लाम के मुताल्लिक जो तसव्वुर हम में पाया जाता है कि अगर कोई शख्स हर वक्त तहारत से रहता है, नमाज और रोज़ा, हज और ज़कात की अदायगी पाबंदी से करता है, इखलाकी इक़दार की कामिल पासदारी करता है, रिज़्क़ हलाल कमाता और खाता है, सच बोलता है, माशरती ज़िम्मेदारियों को अच्छी तरह निभाता है, हर किस्म के खसाइल रज़ीला यानी बुरे जो ख्वाहिशात हैं उनसे इज्तनाब करता है और हुस्न इखलाक का पैकर बनकर माशरे में अदल व इंसाफ एहसान कायम करता है, हर किस्म की बुराई के खिलाफ नबर्द आजमा रहता है और अहकाम शरीयत पर सख्ती से अमल पैरा रहते हुए हमेशा कायमुल लैल और साइमुद दाहर रहता है, यानी रात को क़याम करता है, दिन को रोज़ा रखता है, तो समझा जाता है कि वो इस्लाम में पूरा पूरा दाखिल है। लेकिन हकीकत में ऐसा नहीं है। जब तक वो शरीयत कामिल को अख्तियार नहीं करता वो इस्लाम में पूरा पूरा दाखिल नहीं होता। और शरीयत कामिल इस्लाम के ज़ाहिरी और बातनी दोनों पहलुओं पर अमल करने का नाम है। जैसा कि हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया है कि अश्शरियतु शजरतुम व तरीका तो आज़ानुहा वल मारिफा तो औराकुहा वल हकीका तो समारोहा वल कुरान जामिउल जमिया वल कुरान जामिउल जमीहा, कि शरीयत एक दरख्त है, तरीक़त उसकी टहनियाँ हैं, मारिफत उसके पत्ते हैं और हकीकत उसका फल है और कुरान इन सब का जामे है। तो आज हमने इन्हीं पहलुओं पर बात करनी है कि ये शरीयत, तरीक़त, मारिफत और हकीकत क्या है, कि इन पर मुकम्मल तौर पर अमल पैरा होने से ही एक मुसलमान सही मानों में इंसान मुसलमान बन सकता है। जैसा कि डॉक्टर अल्लामा मोहम्मद इकबाल रहमतुल्लाह का एक शेर है कि कहारियो, गफ्फारियो, कुद्दूसियो, जबरूत, ये चार अनासिर हों तो बनता है मुसलमान। यानी शरीयत, तरीक़त, मारिफत और हकीकत, जब तक ये चारों निसाब मुकम्मल नहीं कर लिए जाते उस वक्त तक
ایک مسلمان جو ہے وہ کامل ایمان والا، کامل مومن جو ہے وہ نہیں بن سکتا. تو بات ہم اس پہلو پر کریں گے کہ آج ہم نے اسلام کے صرف ظاہری پہلوؤں کے اوپر اپنی نظر کو رکھا ہوا ہے، صرف ان کو ہوئی اپنانے کو ہم مکمل اسلام کہتے ہیں. اگر وہی مکمل اسلام ہے جن طریقوں پر ہم چل رہے ہیں، تو پھر بات کریں گے کہ جو عبادات، جو اعمال ہم نے اختیار کیے ہوئے ہیں، ان اعمال کے اوپر جو فوائد ملنے چاہیے، کیا وہ فوائد ہمیں مل رہے ہیں یا نہیں مل رہے. نماز کا کیا فائدہ ہے، روزے کا کیا فائدہ ہے، حج اور زکوٰۃ سے کیا حاصل ہوتا ہے. تو اس پر ہم مکمل تفصیل کے ساتھ بات کریں گے، اور بات تبھی بنے گی جب آپ ہمارا ساتھ دیں گے، ہمارے اس پروگرام میں لائیو شامل ہوں گے. اور اس کے لیے نمبر ہے ہمارا، ڈائل کیجئے گا 0606410007. تو جناب آپ ہمارے پروگرام میں لائیو شامل ہوں گے اور ہم ایک دوسرے سے جاننے کی کوشش کریں گے، اور پھر اس طرح سے یہ ہوگا کہ موضوع جو ہے مکمل طور پر ایک مکمل کنسپٹ کے ساتھ آپ کے سامنے آئے گا. تو میری آپ سے یہ ریکویسٹ ہے، گزارش ہے کہ آپ ضرور کال کے ذریعے شامل ہوں گے. 0606410007 ہے ہمارا فون نمبر، اور اس کے علاوہ آپ ہمیں SMS کر کے بھی جوائن کر سکتے ہیں، اور SMS سینڈ کرنے کے لیے ہمارا شارٹ کوڈ ہے 4471، اور SMS کے سٹارٹ میں آپ FM 89 ٹائپ کیجیے گا. اور اس کے علاوہ فیس بک پر پرویز دورانی اور سولو FM 89 لیا کے نام سے پیجز کے اوپر آج کے پروگرام کی پوسٹ موجود ہے، اور وہاں پر بھی آپ اپنے کمنٹس جو ہیں وہ ہم تک پہنچا سکتے ہیں. تو اس وقت ایک نعتیہ کلام کی جانب چلیں گے، اور اس کے بعد آپ سے اس موضوع سے متعلق جو ہے بہت ہی تفصیل کے ساتھ بات ہوگی. کرم مانگتا ہوں، عطا مانگتا ہوں، الہی میں تجھ سے دعا مانگتا ہوں. کرم مانگتا ہوں، عطا مانگتا ہوں، الہی میں تجھ سے دعا مانگتا ہوں. عطا کر تو شان کریمی کا صدقہ، عطا کر دے شان رحیمی کا صدقہ. نہ مانگوں گا تجھ سے تو مانگوں گا کس سے، تیرا ہوں میں تجھ سے دعا مانگتا ہوں. کرم مانگتا ہوں، عطا مانگتا ہوں، الہی میں تجھ سے دعا مانگتا ہوں. جو مفلس ہیں ان کو تو دولت عطا کر، جو بیمار ہیں ان کو صحت عطا کر، جو مفلس ہیں ان کو تو دولت عطا کر، جو بیمار ہیں ان کو صحت عطا کر. مریضوں کی خاطر شفا مانگتا ہوں، الہی میں تجھ سے دعا مانگتا ہوں. کرم مانگتا
عطا مانگتا ہوں الہی میں تجھ سے دعا مانگتا ہوں میری جو بہن بھی کنواری ہے مولا اسے نیک رشتہ عطا کر دے مولا میری جو بہن بھی کنواری ہے مولا اسے نیک رشتہ عطا کر دے مولا میں صدقہ زہرا صدا مانگتا ہوں الہی میں تجھ سے دعا مانگتا ہوں کرم مانگتا ہوں عطا مانگتا ہوں الہی میں تجھ سے دعا مانگتا ہوں جو نادار ہے کچھ نہیں جن کے پلے انہیں بھی دکھا دے حرم کے تو جلوے جو نادار ہے کچھ نہیں جن کے پلے انہیں بھی دکھا دے حرم کے تو جلوے حضوری ہو سب کی دعا مانگتا ہوں الہی میں تجھ سے دعا مانگتا ہوں کرم مانگتا ہوں عطا مانگتا ہوں الہی میں تجھ سے دعا مانگتا ہوں وطن کے بھڑکتے شرارے بجھا دے اسے پھر اخوت کا گلشن بنا دے وطن کے بھڑکتے شرارے بجھا دے اسے پھر اخوت کا گلشن بنا دے میں امن و امان کی ردا مانگتا ہوں الہی میں تجھ سے دعا مانگتا ہوں کرم مانگتا ہوں عطا مانگتا ہوں الہی میں تجھ سے دعا مانگتا ہوں الہی تجھے واسطہ پنجتن کا ہو شاداب غنچہ دلوں کے چمن کا
जी सामने मोहतरम प्रोग्राम जस्तजू सोलो FM 89 रैया के लाइव स्टूडियो से आप समात फरमा रहे हैं। और आज जनाब आज के प्रोग्राम में बात कर रहे थे, टॉपिक है हमारा इस्लाम कामिल के। जैसा कि मैंने आपके सामने आयत मुबारक तिलावत की कि ऐ ईमान वालों इस्लाम में पूरे पूरे दाखिल हो जाओ। तो ये इस्लाम में पूरे पूरे दाखिल होने से क्या मुराद है, और ये अहदीस मुबारक जो मैंने आपके सामने पेश की कि हमने सिर्फ ज़ाहिरी अमाल के ऊपर अपनी निगाह को डाला हुआ और हम ये समझते हैं कि मुकम्मल तौर पर हम इस्लाम में दाखिल हो चुके हैं या इस्लाम को पूरी तरह से हम फॉलो कर रहे हैं। अगर ऐसा होता तो फिर हमें जो हमारे जो अमाल हैं, इन अमाल से जो फ़ायदा होना चाहिए, क्या वो फ़ायदा हमें मिल रहा है या नहीं मिल रहा। यानी नमाज की ये खूबी है कि इरशाद बारी ताला है कि इन्नस सलाता तन्हा अनिल फाहशाए वल मुनकर, के नमाज बुराई और बेहियाई से रोकती है। तो अगर हम वाक़ियतन नमाज को उसके सही आदाब को मलहूज़ खातिर रखते हुए अदा कर रहे हैं, तो क्या ये हमारी नमाज हमें बुराई और बेहियाई से रोक रही है। और नमाज का जो दूसरा आउटपुट है, जो उसका फल है कि अस्सलातु मिराजुल मोमिनीन, के नमाज मोमिनों के लिए मिराज है। तो क्या आप कह सकते हैं कि आपको ये मिराज हासिल हो गई है, आप वाकई नमाज में जाते हैं तो आपको रब के साथ लिका या मुलाकात नसीब होती है। और जब आप ये कहते हैं कि सुबहानक अल्लाहुम्मा, के इलाही तेरी ज़ात पाक है, तो क्या आपके दिल में अल्लाह का तसव्वुर होता है। जब आप कहते हैं अस्सलामु अलैका अय्युहन नबी, के ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप पर सलाम हो, तो क्या आपको वो दिखाई देते हैं या उनका कोई तसव्वुर आपके जहन में होता है। जब आप सुबहाना रब्बी अल अज़ीम या सुबहाना रब्बी अल आला कहते हैं तो बारगाहे हक से लब्बैक अब्दी का जवाब आता है। यकीनन इसका जवाब आप नफी में देंगे, जबकि फरमान हक ताला है कि उजीबो दावत दाए इज़ा दान, के जब भी मेरा बंदा मुझे पुकारता है तो मैं उसे जवाब देता हूँ। तो क्या ये फरमान हक नहीं है कि अल्लाह ताला हर पुकारने वाले की पुकार का जवाब देता है, हर सवाल करने वाले के सवाल को सुनता है। तो फिर हमारी इबादत में, हमारे मामलात में ऐसा क्यों नहीं है। अगर हमने यही समझा है कि ये जो ज़ाहिरी अमाल हैं, सिर्फ इनको अपना लेने से ही हम मुकम्मल तौर पर इस्लाम दाखिल हो चुके हैं, तो फिर इनके ये समरात हमें क्यों नहीं मिलते। आज क्या आपकी नमाज ने आपको झूठ बोलने से रोका है, हराम खाने से, रिश्वत लेने से, सूद खाने से रोका है, गीबत और गिला करनी गोई से रोका है। आपकी नमाज ने आपको तमा, लालच, हसद, बुग़्ज़, कीना, तकब्बर, गुरूर, हवा व हवस और हुब्बे दुनिया जैसी निजासत से पाक कर दिया है, तो यकीनन जवाब नफी में आएगा। हालांकि फरमान इलाही है कि इन्नस सलाता तन्हा अनिल फाहशाए वल मुनकर, कि बेशक नमाज हर किस्म की बुराई और बेहियाई से रोक लेती है। आप अगर देख लें कि अगर आप इतना ज़ुहद करते हैं, इबादत करते हैं, क्या आपको आखिरी कामयाबी नसीब हो चुकी है, क्या आप ये कन्फर्मन कह सकते हैं। तो इसमें भी जवाब नफ़ी में यकीनन मिलेगा। लेकिन हालांकि हक ताला का फरमान है कि इन्नल्लज़ीना कालू रब्बुनल्लाहु सुम्मा इस्तक़ामू ततनज़्ज़लु अलैहिमुल मलाइकातु अल्ला तहाफू वला तहज़नू व यबशरू बिल जन्नतिल्लती कुंतुम तुअदून। सूरह सजदा आयत नंबर 30, हामीम सजदा की आयत है कि बेशक जब लोगों ने कहा कि हमारा रब अल्लाह है और फिर इस इकरार पर साबित कदम भी हो गए, तो उन पर फरिश्ते नाज़िल होकर उन्हें बिशारत देते हैं, खुशखबरी देते हैं कि तुम आखिरत का गम और फिक्र मत करो, बल्कि उस जन्नत की खुशी मनाओ जिसका तुमसे वादा किया गया है। और हमारे साथ ऐसा क्यों नहीं होता। इसलिए कि हमारे पास इल्म ज़ाहिर और अमाल ज़ाहिर का इकरारनामा तो है, लेकिन इल्म बातिन और अमाल बातिन के फुकदान की वजह से तस्दीक कल्ब नहीं है। लिहाजा ईमान के नाक़िस होने की वजह यही है कि हमने दिल से जो कुछ हम कह रहे हैं उसको दिल से नहीं कहते, जो मानते हैं उसको दिल से नहीं मानते। जबकि ईमान की पहली शर्त यही है कि इकरारुल बिल लिसान व तस्दीकुम बिल कल्ब, की जुबान से उसका इकरार तो कर लिया और दिल से उसकी तस्दीक भी करनी है। तो दिल तब तस्दीक करता है कि जब उस चीज को पा नहीं लेता, उस चीज के मुशाहिदे में नहीं आ जाता,
تو زبانی طور پر اقرار کر لینا یہی ایمان کے لیے کافی نہیں ہے، اور دل کی تصدیق کے لیے مشاہدہ ضروری ہے کہ جب تک اس چیز کو جس چیز کا اقرار کر رہے ہیں اس کو دیکھ نہ لیں، اس کو سمجھ نہ لیں۔ یہ تو آپ نے پڑھ رکھا ہوگا، سن رکھا ہوگا کہ علم الیقین، عین الیقین اور حق الیقین، کہ کسی چیز کے بارے میں سن لینا، جان لینا، یہ علم الیقین کہلاتا ہے، اور اس کو ابھی دیکھا نہیں ہے، صرف سنا ہے، صرف پڑھا ہے، تو یہ علم ایسا علم ہے جس میں شک کی گنجائش موجود ہے، یعنی یہاں پر دل اس کی تصدیق نہیں کر سکتا۔ پھر جب اس چیز کو دیکھ لیتے ہیں، دیکھنے کے بعد اس تصدیق کا لیول جو ہے وہ اور بڑھ جاتا ہے، لیکن شک کی گنجائش ابھی بھی موجود ہے، اور جب اس چیز میں آپ مکمل طور پر فنا نہیں ہو جاتے۔ میں اس کی مثال ایک سادے طریقے سے دینے کی کوشش کروں گا کہ کوئی آپ کو اگر یہ کہے کہ فلاں برتن میں دودھ رکھا ہوا ہے، آپ نے سنا، یہ علم الیقین ہے، لیکن اس میں شک ہے کہ پتہ نہیں اس میں دودھ ہے بھی نہیں ہے، کسی نے اگر کہا ہے تو کیا اس نے بھی اس کو دیکھا یا نہیں دیکھا؟ تو پھر جب آپ اس برتن کے قریب جاتے ہیں، اس کو کھول کر دیکھتے ہیں، تو واقعی آپ کو دودھ نظر آتا ہے، آپ نے دودھ کو دیکھ لیا، لیکن ابھی بھی یقین کی کیفیت نہیں آئی کہ شک یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اس کلر کا کوئی اور محلول تو ہو سکتا ہے، یہ دودھ کی رنگت کا کوئی اور محلول ہو سکتا ہے، شاید دودھ نہ ہو۔ لیکن جب آپ اس میں سے اس دودھ کو پی لیتے ہیں تو پھر آپ اس کامل یقین تک پہنچ جاتے ہیں کہ جس یقین تک پہنچنے کے بعد ہی تصدیق بالقلب کی وہ کیفیت حاصل ہوتی ہے کہ جب تک دل اس چیز کو مکمل طور پر پریکٹیکلی دیکھ نہیں لیتا، جان نہیں لیتا، اس وقت تک وہ اس کی تصدیق نہیں کرتا۔ جیسا کہ قرآن پاک میں ارشاد باری تعالیٰ ہے کہ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے رب کی بارگاہ میں عرض کیا کہ الہی کہ تو زندہ مارنے کے بعد زندہ کیسے کرتا ہے، تو وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ أَرِنِي كَيْفَ تُحْيِي الْمَوْتَىٰ، کہ جب کہا ابراہیم نے مجھے مشاہدہ کرا دے کہ تو مردوں کو زندہ کس طرح کرے گا۔ قَالَ أَوَلَمْ تُؤْمِنُوا، فرمایا کہ کیا تم اس بات پر ایمان نہیں رکھتے؟ تو عرض کیا قَالَ بَلَىٰ وَلَٰكِنْ لِيَطْمَئِنَّ الْقَلْبِ، میں اس پر ایمان تو رکھتا ہوں لیکن میں اپنے دل کا اطمینان چاہتا ہوں کہ دل مشاہدے کے بغیر جو ہے وہ تصدیق نہیں کرتا۔ پھر فرمان الہی ہوا کہ اسی طرح ہم نے ابراہیم کو زمین و آسمان کے ملکوت کا مشاہدہ کرایا تاکہ ان کا ایمان کامل ہو جائے۔ تو سامعین محترم، مدرجہ بالا آیات کریمہ سے یہی نتیجہ اخذ نہ کیا جائے کہ شاید حضرت ابراہیم علیہ السلام تصدیق قلب اور ایمان کامل میں نہیں تھے، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے انہیں زمین و آسمان کے ملکوت کا مشاہدہ کرایا تاکہ ان کا ایمان کامل ہو اور وہ اطمینان قلب حاصل کر سکیں۔ تو ایسا سوچنا بھی کفر ہے کہ نبی ازل سے ہی صاحب نفس مطمئنہ اور صاحب کامل ایمان ہوتا ہے۔ یہ صرف ہمیں سمجھایا گیا ہے کہ علم مشاہدہ کے بغیر نہ تو ایمان کامل ہوتا ہے اور نہ ہی تصدیق قلب ہوتی ہے۔ تو اس لیے اللہ کی بارگاہ میں یہ دعا کرتے رہنا چاہیے کہ دل کی تصدیق کے لیے اللہ تعالیٰ وہ مشاہدات اور وہ اسلام کو عملی طور پر جب تک ہم اپنے اندر نافذ نہیں کریں گے تو اس وقت تک یہ دل کی تصدیق نہیں ہو سکے گی، اور فقط زبان سے اقرار کر لینا کافی نہیں ہے۔ جیسا کہ حضرت سلطان باہو رحمۃ اللہ فرماتے ہیں کہ زبانی کلمہ ہر کوئی پڑھدا، دل دا پڑھدا کوئی ہو۔ تو جب تک دل سے تصدیق نہ ہو، اور علامہ اقبال نے بھی اس سے متعلق فرمایا ہے کہ زبان نے کہہ بھی دیا لا الہ تو کیا حاصل، دل و نگاہ مسلمان نہیں تو کچھ بھی نہیں، کہ اگر زبان سے لا الہ کا اقرار کر لیا ہے تو اس سے کچھ حاصل ہونے والا نہیں ہے جب تک کہ دل سے اس کی تصدیق نہ کی جائے، جب تک دل جو ہے وہ اس بات کی گواہی نہ دے تو اس وقت تک ایمان کامل نہیں ہوتا۔ تو جناب اپنی اس بات کو آگے جاری رکھیں گے، اس وقت ایک اور نعتیہ کلام آپ کی سماعتوں کی نظر۔ رب فرما یا محبوبہ، رب فرما یا محبوبہ، زمانے سارے تیرے، رب فرما یا محبوبہ، زمانے سارے تیرے نے، او عرشی بھی او فرشی بھی، او عرشی بھی او فرشی
رب فرمایا محبوبہ، رب فرمایا محبوبہ، زمانے سارے تیرے نے، او عرشی بھی او فرشی بھی، او عرشی بھی او فرشی بھی، دیوانے سارے تیرے نے۔ رب فرمایا محبوبہ، رب فرمایا محبوبہ، زمانے سارے تیرے نے۔ میں خالق ساری دنیا دا، میں خالق ساری دنیا دا، تو مالک ساری دنیا دا، کسے منگتے نو نہ موڑی، کسے منگتے نو نہ موڑی، خزانے سارے تیرے نے، کسے منگتے نو نہ موڑی، خزانے سارے تیرے نے۔ رب فرمایا محبوبہ، رب فرمایا محبوبہ، زمانے سارے تیرے نے۔ اذان ہووے نماز ہووے، اذان ہووے نماز ہووے، درود ہووے سلام ہووے، جو گونجن ہر طرف سجنا، جو گونجن ہر طرف سجنا، ترانے سارے تیرے نے، جو گونجن ہر طرف سجنا، ترانے سارے تیرے نے۔ رب فرمایا محبوبہ، رب فرمایا محبوبہ، زمانے سارے تیرے نے۔ تیرے قبضے چ دے چھڈیاں، تیرے قبضے چ دے چھڈیاں، او تقدیراں او تدبیراں، ستارے جنت سیارے، ستارے جنت سیارے، نشانے سارے تیرے نے، ستارے جنت سیارے، نشانے سارے تیرے نے۔ رب فرمایا محبوبہ، رب فرمایا محبوبہ، زمانے سارے تیرے نے۔ میں شہرگ تو بھی اقرب ہاں، میں شہرگ تو بھی اقرب ہاں، تو جانا تو بھی ہے نیڑے، جو دل میں سینیاں اندر، جو دل میں سینیاں اندر، ٹھکانے سارے تیرے نے، جو دل میں سینیاں اندر، ٹھکانے سارے تیرے نے۔ رب فرمایا محبوبہ، رب فرمایا محبوبہ، زمانے سارے تیرے نے۔ امیرا نال کر لیندا، امیرا نال کر لیندا، محبت ہر کوئی ناصر، غریباں نال محبوبہ، غریباں نال محبوبہ، یارانے سارے تیرے نے، غریباں نال محبوبہ، یارانے سارے تیرے نے۔ رب فرمایا محبوبہ،
तो फरमाया महबूबा ज़माने सारे तेरे ने। जी सामने मोहतरम प्रोग्राम जस्तुजू आप समात फरमा रहे हैं सोलो FM 89 दैया के लाइव स्टूडियो से, और आप भी हमारे साथ इस प्रोग्राम में शामिल हो सकते हैं। डायल कीजिए, नंबर है हमारा 0606410007। SMS कीजिए जनाब, हमारा शार्ट कोड है 4471 और उसके स्टार्ट में आप टाइप कीजिएगा FM 89। तो जनाब आपकी कॉल्स से भी प्रोग्राम के आज के टॉपिक को मज़ीद जो है उसको सलीस किया जा सकता है, आसान किया जा सकता है, इस पर मज़ीद बात की जा सकती है। तो मैं बात कर रहा था कि इस्लाम में किस तरह से पूरे का पूरा दाखिल होना किस तरह से है कि जब तक जो है बात इल्म से आगे मुशाहिदे तक नहीं पहुंचती उस वक्त तक जो है वो मुकम्मल तौर पर दीन में दाखिल नहीं हुआ जा सकता। देखें, हम अल्लाह ताला को अपनी शारक से ज़्यादा करीब समझते हैं, लेकिन इल्म मुशाहिदे की कमी की वजह से बुराई और बेहियाई से बाज नहीं आते। इल्म मामला और इल्म मुशाहिदा में आमाल दीन की नौयत के बारे में सैयदना गौसल आज़म हज़रत अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह फरमाते हैं कि साहिब इल्म मामला के नज़दीक तहारत यह है कि इंसान जिस्म को हर किस्म की मैल कुचैल और निजासत से पाक और साफ करे, और इसके लिए पानी से गुस्ल, वुज़ू और मट्टी से तयम्मुम को लाजमी करार दिया गया है। लेकिन साहिब इल्म मुशाहिदा के नज़दीक जिस्म की ज़ाहिरी तहारत के साथ साथ उसकी बातनी तहारत भी लाजमी है, और बातन की तहारत तौबा, तलकीन मुर्शिद कामिल, तस्फिया कल्ब और राह तरीक़त व मार्फत और हकीकत अख्तियार करने से हासिल होती है। यानी सिर्फ इंसान के ज़ाहिरी वजूद को पाक साफ नहीं करना, बल्कि उसके बातिन को, उसकी सोच को और उसकी फिक्र को, अंदर के उस इंसान को जो है वो पाक करना मकसूद है। जिस तरह हम कहते हैं ना कि सफाई निस्फ ईमान है, यानी निस्फ ईमान तो जिस्म को पाक करने से हासिल हो गया, लेकिन हमने इससे आगे कभी नहीं सोचा कि क्या हमें निस्फ ईमान चाहिए या कामिल ईमान चाहिए। तो कामिल ईमान के लिए निस्फ ईमान इंसान के बातिन को पाक करने के से आता है, पहलूटी इंसान की उस अंदर को सोच को पाक करने से आता है। जब ये दोनों ज़ाहिर और बातिन दोनों पाकीज़ा होते हैं तो वो पाकीज़ा शख्स ही मुसलमान और मोमिन कहलाता है, बनता है। हज़रत सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अपने एक पंजाबी कलाम में लिखते हैं कि अंदरों झुग्गी पहलू टीवे तन मन खबर न मोरी हूँ, कि अंदर की दुनिया तबाह हो रही है लेकिन उसके तन को, उसके वजूद को, इसके बारे में कोई फिक्र ही नहीं है। आपने अपने जिस्म को, अपने लिबास को तो पाक कर लिया है, और लेकिन आपके मन की दुनिया में क्या हो रहा है उसमें भी पाकीज़गी है या नहीं है। इसलिए मोमिन की एक निशानी बताई गई है कि मोमिन वो है कि जिसकी तन्हाई पाकीज़ा हो,
ایسا نہیں کہ جب کوئی کسی محفل میں بیٹھا ہو تو بہت اچھی باتیں کرتا ہو، بہت دین کی باتیں کرتا ہو، بہت نیکی کی باتیں کرتا ہو، نصیحتیں کرتا ہو، واعظ و نصیحت کرتا ہو، لیکن جب اکیلے میں بیٹھا ہو تو کیا وہ اکیلے میں تنہائی میں جب سوچتا ہے تو کیا سوچتا ہے؟ کیا وہ کچھ اچھا سوچتا ہے، دوسروں کو ایک بارے میں اچھی رائے رکھتا ہے یا بری رائے رکھتا ہے؟ تو فیصلہ اسی پہ ہوتا ہے کہ جب تک انسان کا باطن پاک نہیں ہوگا، ظاہری پاکیزگی جو ہے وہ اس کے اوپر وہ اثر انداز نہیں ہو سکتی۔ تو آج ہمارا المیہ سب سے بڑا یہی ہے کہ ہمارے تمام اعمال جو ہیں وہ صرف ہمارے ظاہر تک محدود ہو کر رہ گئے ہیں۔ نماز کی صورت میں ہم نے ایک ایکسرسائز کو اپنایا ہوا ہے اور اس میں چند اوراد و وظائف جو ہم نے رٹے رٹائے ہوئے ہیں اس کو عادتاً ہم پڑھ دیتے ہیں۔ یہ ایسے ہی ہے کہ جیسے ایک بندہ ڈرائیونگ جانتا ہے تو اس کا ہاتھ خود بخود چلتا ہے، کب گیئر لگانا ہے، کہاں پر اس کو ٹرن کرنا ہے، تو یہ ڈرائیو کرنا اب اس کی عادت بن چکی ہے۔ اب اگر وہ اس پہ توجہ نہ بھی دے تو گاڑی چلتی رہتی ہے۔ یہی کیفیت ہماری نماز کی ہے کہ ہماری زبان خود بخود چلتی رہتی ہے۔ ہمیں پتہ ہے کہ فلان لفظ کے بعد کون سا لفظ آئے گا، رکوع کب کرنا ہے، سجود کب کرنا ہے، اور سم ٹائم ہم اس قدر کھو جاتے ہیں، کھو جانے سے مراد اپنے ان تصورات میں جو نماز کے وقت ہمیں ستاتے ہیں کہ ہمارا جسم تو مسجد میں ہوتا ہے۔ کسی نے کہا کہ کتنی بڑی دکھ کی بات ہے کہ ایک شخص کا جسم تو مسجد میں آتا ہے لیکن وہ شخص مسجد میں نہیں آتا، یعنی اس کا دل جو ہے وہ وہیں بازار میں اور دنیا کے جھمیلوں میں گم ہے۔ تو سم ٹائم ایسا ہم کھو جاتے ہیں اپنے ان خیالات کے اندر، ہمیں اتنا بھی نہیں پتا ہوتا کہ ہم نے کتنی رکعتیں پڑھی ہیں اور کتنی رکعتیں ہماری رہ گئی ہیں، ہم نے کیا پڑھنا تھا، کیا ہونا تھا۔ تو یہ ایک کیفیت ہے، تو یہ اس چیز کو بھی ظاہر کرتی ہے کہ ہمارا باطن اور ہماری سوچ وہ کہاں پہ گم ہے، اور جہاں پر ہمارا باطن گم ہے، جہاں پر ہماری سوچ گم ہے، حقیقت میں ہم بھی وہیں گم ہیں، کیونکہ انسان اس ظاہری وجود کے اس پتلے کا نام نہیں ہے، بلکہ انسان اس باطن کا نام ہے، اس روح کا نام ہے جو اس وجود کے اندر موجود ہے، اور وہ وجود کہ جس میں روح نہ ہو اس کو میت کہتے ہیں، مردہ کہتے ہیں۔ اور اس لیے آج ہمارے ان اعمال کی حالت بھی اسی مردہ کی سی ہے کہ جس میں جان نہ ہو۔ جی صاحب محترم، اپنے اس پروگرام میں اپنی اس گفتگو کو جاری رکھیں گے۔ اس وقت ایک اور کلام ہے آپ کی سماعتوں کی نظر۔ میں ہے یاد محمد، میرے دل میں ہے یاد محمد، میرے ہونٹوں پہ ذکر مدینہ، تاجدار حرم کے کرم سے تاجدار حرم کے کرم سے آ گیا زندگی کا قرینہ، میرے دل میں ہے یاد محمد۔ دل شکستہ ہے میرا تو کیا غم، دل شکستہ ہے میرا تو کیا غم، اس میں رہتے ہیں شاہد عالم، اس میں رہتے ہیں شاہد عالم، جب سے مہماں ہوئے ہیں وہ دل میں جب سے مہماں ہوئے ہیں وہ دل میں، دل میرا بن گیا ہے مدینہ، میرے دل میں ہے یاد محمد۔ مجھ کو طوفان کی موجوں کا کیا ڈر، مجھ کو طوفان کی موجوں کا کیا ڈر، وہ گزر جائے گا رخ بدل کر، وہ گزر جائے گا رخ بدل کر، نہ خدا ہے میرے جب محمد نہ خدا ہے
میرے جب محمد، کیسے ڈوبے گا میرا سفینہ، نہ خدا ہے میرے جب محمد، کیسے ڈوبے گا میرا سفینہ، میرے دل میں ہے یاد محمد، میں غلام غلامان احمد، میں سگے آستان محمد، میں سگے آستان محمد، قابل فخر ہے موت میری، قابل فخر ہے موت میری، قابل رشک ہے میرا جینا، میرے دل میں ہے یاد محمد، محمد میرے دل میں ہے یاد محمد، ان کی چشمے کروں کی عطا ہے، ان کی چشمے کروں کی عطا ہے، میرے سینے میں ان کی ضیا ہے، میرے سینے میں ان کی ضیا ہے، یاد سلطان طیبہ کے صدقے، یاد سلطان طیبہ کے صدقے، میرا سینہ ہے مثل نگینہ، یاد سلطان طیبہ کے صدقے، میرا سینہ ہے مثل نگینہ، میرے دل میں ہے یاد محمد، میرے ہونٹوں پہ ذکر مدینہ، میرے دل میں ہے یاد محمد، دولت عشق سے دل غنی ہے، میری قسمت ہے رشک سکندر، میری قسمت ہے رشک سکندر، دولت عشق سے دل غنی ہے، میری قسمت ہے رشک سکندر، میری قسمت ہے رشک سکندر، مدحت مصطفیٰ کی بدولت، مدحت مصطفیٰ کی بدولت، مل گیا ہے مجھے یہ خزینہ، مدحت مصطفیٰ کی بدولت، مل گیا ہے مجھے یہ خزینہ، میرے دل میں ہے یاد محمد، محمد میرے دل میں ہے یاد محمد، میرے ہونٹوں پہ ذکر مدینہ، تاجدار حرم کے کرم سے آ گیا زندگی کا قرینہ، میرے دل میں ہے یاد محمد۔
وصحبه وسلم اللهم صل على जी सामने मोहतरम प्रोग्राम जुस्तजू सोलो FM 89 लिया के लाइव स्टूडियो से आप तक पहुंच रहा है और आप भी हम तक पहुंच सकते हैं। नंबर है 0606410007 और अपने शॉर्ट मैसेजेस आप हम तक भेज सकते हैं 4471 पर और उसके स्टार्ट में टाइप कीजिएगा FM 89 और फेसबुक पर सोलो FM 89 लिया के नाम से पेज है और परवेज़ दुरानी के नाम से पेज है, इस पर भी आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं और अपनी राय हम तक पहुंचा सकते हैं। इसी तरह हमें फिर 4471 पर ज्वाइन किया है जनाब नजम साहब ने और लिया से हैं, कहते इस्लाम भाई और आपका प्रोग्राम बहुत अच्छा है और बहुत नॉलेज हमें मिलता है जनाब, बहुत शुक्रिया आपका। और इसके अलावा जनाब अरसलान साहब ने कहा है कि माशाल्लाह प्रोग्राम बहुत अच्छा है और अल्लाह आपको खुश रखे। जी बहुत शुक्रिया जी, आपने अपने फीडबैक से आगाह किया। तो इससे मुतल्लिक अगर आप कुछ मालूम करना चाहते हैं तो भी आप हम साथ कर सकते हैं। कोई नुक्ता जिसकी आप वजाहत चाहते हैं या कोई सवाल आपके जहन में है जो आप जानना चाहते हैं तो भी आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं। तो इस वक्त एक कॉलर हैं हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर, देखते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी रेडियो बंद कर दीजिएगा। सलाहुद्दीन तारिक बोल रहा हूँ। क्या हाल है? जी अल्लाह का शुक्र है। सलाहुद्दीन तारिक साहब कहाँ से बात कर रहे हैं? ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह। मैं फैसलाबाद से आ रहा हूँ। अभी 18,000 से मतलब दिन हुआ था, अब तो अच्छा नवा कोर्ट से पीछे हूँ, यानी वो अच्छा रेत के टीले हैं और मेरी गाड़ी सुनसान चली आ रही है। अच्छा अच्छा अच्छा। आपका प्रोग्राम सुन रहा था और मैं उस शख्स के बारे में दुआ कर रहा था अल्लाह ताला के हुजूर और हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जी की खिदमत में कि जिसने ये रेडियो इजाद किया, चाहे वो मुसलमान है या नहीं है, और जिसने मोबाइल इजाद किया, कि हम लोग उससे मुस्तफीद हो रहे हैं और आपका प्रोग्राम सुन रहे हैं और उनकी कावश और कोशिश की वजह से हम जो हैं जी इससे फायदा उठा रहे हैं। जी बिल्कुल बिल्कुल। और ये तमाम चीज़ें भी हमें अपने रब का पता देती हैं कि ये इल्म अल्लाह ने ही बंदे को दिया है और इस इल्म को इंसान ने इस्तेमाल में लाते हुए मुख्तलिफ चीज़ें जो हैं वो बनाई हैं। तो आज हम बात कर रहे थे कि इस्लाम में मुकम्मल दाखिल होने की। तो आज हमारे जो अमाल हैं वो हमें वो फ़ायदा क्यों नहीं दे रहे? हमें हमारी नमाज में वो चीज़ क्यों नहीं मैसर आती जो नमाज में मिलती है? आप इस बारे में क्या कहेंगे? असल में एक तो मेरा इल्म इतना यानी मैं नाक़िस हूँ, यानी इसमें पैदा मैं सिर्फ ये आपको अपने यानी ज़हन के मुताबिक हमें विरासत में दीन मिला है, हमें इसकी कदर नहीं है। पहली बात तो ये है, ये भी बात आपकी जो ठीक मुफ्त है। में चीज मिल जाती है ना जी, यानी आपकी कोई जायदाद है, आपके वालिदैन आपके आबाओ अजदाद की मेहनत उन्होंने की है, वो बनाई है, आपको मिल जाती है, उसमें आपको उतनी यानी वो मेहनत नहीं करनी पड़ती और आपको कदर नहीं होती। हम नाम के तो मेरा नाम भी जो है सलाहुद्दीन तारिक है। अच्छा अच्छा। यानी जर्नैल के नाम से मेरे वालिद ने रखा था। तो दूसरी ये है कि तरबियत हमारे वालिदैन की अगर हो हमें यानी शुरू में बचपन में तो हमें बताया जाए कि हम इस दुनिया पे किस वजह से वजूद में आए और हमारा खालिक और मालिक जो है वो हमसे क्या चाहता है। तो बात तो इतनी सी है। लेकिन सलाहुद्दीन साहब बात ये है कि जब किसी चीज का शौक हो ना बंदे के अपने मन में तो वो सीख लेता है। जैसे आप इस वक्त गाड़ी चला रहे हैं, जी जबकि आप पहले गाड़ी चलाना नहीं जानते थे, सही, आपको शौक हुआ तो आपने ड्राइविंग सीख ली। अब इसके लिए नहीं पता नहीं कौन सिखाएगा, किसकी गाड़ी होगी, मैं किसकी गाड़ी चलाऊंगा तो मुझे कोई चलाने देगा या नहीं चलाने देगा, लेकिन आखिरकार आपका शौक था, आपने वो सीख लिया, आज आप गाड़ी चला रहे हैं। तो इसी तरह अगर हमारे मन में शौक हो, हम दीन को सीखना चाहते हैं, हमारे मन में ये बात आए कि हम अपनी नमाज की इस्लाह करना चाहते हैं, दीन में मुकम्मल दाखिल होना चाहते हैं, तो फिर रास्ते तो सब चीज के मौजूद हैं। असल में ये ब्लेम हम किसी और पे नहीं दे सकते, ये कसूर हमारा अपना है।
کیونکہ ہمارا انٹرسٹ نہیں ہے. اور ایک آپ کی قطع کلامی معاف، اس میں یعنی میں یہ سمجھتا ہوں کہ بہت سارا یعنی یوں سمجھیں کہ 60-70% یہ جو ماحول بنا دیا ہے ہمارے ملک میں، یعنی وہ چاہے حکمرانوں کا ہے، جس کا بھی ہے، سیاستدانوں کا ہے، بیوروکریسی کا ہے، یعنی عام آدمی کی زندگی جو ہے، مہنگائی اتنی زیادہ ہے کہ وہ یعنی اپنی ضروریاتی زندگی سے نکل نہیں پا رہا. میں اس پہ تھوڑا سا اختلاف رکھوں گا صلاح الدین آپ سے. وہ اس طرح سے ہے کہ دولت آپ کو اس سے بھی دگنی دے دی جائے، آپ کے مسائل ٹھیک نہیں ہوں گے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم میں سے ایک اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک انعام ہوتا ہے قناعت کی دولت. وہ یہ ہوتی ہے کہ جو اللہ آپ کو دے آپ اس پہ راضی ہو جائیں. تو وہ دولت ہم سے چھن گئی ہے. آپ اگر اپنی زندگی کا موازنہ صحابہ کرام کی زندگی سے کریے، ان کے پاس کتنے وسائل تھے کہ ان کو کئی کئی دن فاقے سے رہنا پڑتا تھا. آپ پوری ایمانداری سے بتائیے کہ کبھی آپ نے فاقہ دیکھا ہے؟ کوئی ایسی رات جب آپ بھوکے سوئے ہوں؟ نہیں. تو پھر ہم کیسے کہہ سکتے ہیں کہ ہم مطلب پریشان ہیں؟ جو بندہ پیٹ بھر کے سوتا ہے، جس کے سر پر چھت ہے، ٹھیک ہے نا، تو اب میرے پاس موبائل ایسا کیوں نہیں ہے، میری گاڑی دوسرے کی گاڑی سے ہلکی ہے، میرا گھر اس سے چھوٹا ہے، تو یہ تو خواہشات ہیں. اس سے تو ہم کبھی نہیں نکل سکتے، کیونکہ خواہشات تو کبھی ختم ہو ہی نہیں سکتی. یہ ہم اپنا تھوڑا سا جائزہ تو لینا، ہم نے اپنا موازنہ کہاں پر کرنا ہے کہ ہم سادگی کو چھوڑ گئے. یہ مسائل ہم نے پیدا کیے ہوں، یہ کبھی ختم نہیں ہوں گے. چاہے ہمیں اس سے کئی گنا بڑھ کے وسائل مل جائیں، تو میں آپ کو گارنٹی کے ساتھ کہتا ہوں ہماری پریشانیاں دور نہیں ہوں گی. یہ پریشانیاں ہم نے خود کی ہوئی ہیں. ہم نے سادگی کو چھوڑ دیا ہے، ہم نے اللہ پر یقین کو چھوڑ دیا ہے، اور ہمارا مقصد صرف مال اکٹھا کرنا ہے، دنیا اکٹھی کرنی ہے. تو وہ آج تک کون سا ایسا شخص ہے کہ جو مال اکٹھا کرتا ہو؟ کیا شداد مطمئن گیا ہے، نمرود مطمئن گیا ہے، فرعون جو ہے وہ مطمئن گیا ہے. تو ایسا شخص جس کے اوپر دنیا سوار ہو جاتی ہے، اس میں ہم سب شامل ہیں، تو وہ کبھی اس کی ایک تو پوری نہیں ہوتی، وہ کبھی خوشحال نہیں ہوتا. اب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے جو غلام تھے، جو صحابہ کرام تھے، اس سے پہلے جو اسلام میں آنے سے پہلے مالدار شخص تھے. جب آقا کی بارگاہ میں آتے ہیں، مال سارا اللہ کی راہ میں خرچ کر دیا، گھر میں کچھ نہ بچا، لیکن ان کی زندگیاں اطمینان سے بھر گئیں، سکون آ گیا ان کو. ان کے پاس مال اس طرح سے ہو گیا کہ لوگ زکوٰۃ دینے کے لیے ڈھونڈتے تھے، بندے نہیں ملتے تھے کہ کس کو دی جائے. تو آج ہمارے پاس تو وسائل بہت زیادہ ہیں، ان کی نسبت ہم تو بہت زیادہ دنیا میں انوالو ہو چکے ہیں. بس سہولتیں اویل جتنی کرتے جائیں گے آپ، جتنی زندگی کو آپ آرام دہ کرتے جائیں گے، تو اسی طرح ہوگا. وہ ایسے ہے کہ خواہشات جتنی بڑھتی جائیں گی، غم اتنا بڑھتا جائے گا، پریشانیوں میں اتنا اضافہ ہوتا چلا جائے گا. جہاں تک آپ ان چیزوں کی سہولت کے بارے میں بات کر رہے تھے، اسی طرح بہت ساری چیزوں کا بننا، ہمارے پاس آنا، ہماری زندگی کا آسان تر ہو جانا، یہ ہمیں تن آسانی کی طرف بھی لے کے جا رہا ہے اور ناشکری کی طرف بھی لے کے جا رہا ہے. تو ہم نے اپنے اللہ کا شکر ادا کیا کہ اے اللہ، میں اس قابل نہ تھا، لیکن تو نے مجھے پیٹ بھر کے کھانا دیا. میں نے سوچا کہ یہاں پر کچھ لوگ ایسے بھی ہوں گے جو بھوکے سوئے ہوں گے، میرے نیچے سواری ہے، کچھ لوگ ایسے ہوں گے کہ جن کے پاؤں میں جوتی بھی نہیں ہوگی. تو جب میں ان کو دیکھوں گا تو پھر مجھے شکر کرنے کی عادت پیدا ہو سکتی ہے کہ یا اللہ تیرا شکر ہے، میں اس قابل نہ تھا، تو نے مجھے یہ کچھ دیا ہے. جب ہم اپنے سے بڑے کے دیکھتے ہیں نا، میری گاڑی تو جناب اس ماڈل کی ہے، تو فلاں کے پاس تو اس سے بڑی گاڑی ہے، میں تو غریب ہوں. ہاں چلیں جناب، اللہ تعالیٰ آپ کو خیریت سے آپ کے مقصود تک لے آئے. ہماری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں. ڈرائیو کیئرفلی. بہت زبردست پروگرام ہے جی آپ کا. جی بہت شکریہ جناب کا. ہاں بلکہ پورا آپ کی جو ٹیم ہے وہ قابل ستائش ہے، زبردست ہے. جی بہت شکریہ آپ کا. تھینک یو جی. اللہ حافظ. تھینک یو جی. اللہ حافظ. جی سامنے محترم پروگرام جستجو آپ سماعت فرما رہے ہیں سولو FM 89 دیا کے لائیو اسٹوڈیو سے. آئیے سنتے ہیں ایک اور عارفانہ کلام. دل ٹھکانا میرے حضور کا ہے،
دل ٹھکانا دل ٹھکانا میرے حضور کا ہے جلوہ خانہ جلوہ خانہ میرے حضور کا ہے جلوہ خانہ جلوہ خانہ میرے حضور کا ہے دل ٹھکانا دل ٹھکانا ہر زمانے کی آپ رحمت ہے ہر زمانے کی آپ رحمت ہے ہر زمانے کی آپ رحمت ہے ہر زمانہ زمانہ ہر زمانہ میرے حضور کا ہے ہر زمانہ زمانہ ہر زمانہ میرے حضور کا ہے دل ٹھکانا دل ٹھکانا ایک پل میں ایک پل میں ایک پل میں ہزار عالم میں ایک پل میں ہزار عالم میں آنا جانا آنا جانا میرے حضور کا ہے آنا جانا آنا جانا میرے حضور کا ہے دل ٹھکانا دل ٹھکانا جن پہ اتری گیا تطہیر جن پہ اتری ہے تطہیر جن پہ اتری ہے تطہیر وہ گھرانہ گھرانہ وہ گھرانہ میرے حضور کا ہے وہ گھرانہ گھرانہ وہ گھرانہ میرے حضور کا ہے دل ٹھکانا دل ٹھکانا ذکر شامل نماز میں خالد ذکر شامل نماز میں خالد ذکر شامل نماز میں خالد پنجہ گانا پنجہ گانا میرے حضور کا ہے
دل ٹھکانا ٹھکانا دل ٹھکانا میرے حضور کا ہے جلوہ خانہ جلوہ خانہ میرے حضور کا ہے دل ٹھکانا دل ٹھکانا. جی سامنے محترم پروگرام جستجو آپ سماعت فرما رہے ہیں سولو FM 89 لیا کے لائیو اسٹوڈیو سے. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اِنَّ قُلُوبَ بنی آدم بین اصبعین من اصابع الرحمن یقلبها کیف یشاء کہ بے شک اولاد آدم کے دل اللہ کی انگلیوں میں سے دو انگلیوں کے درمیان ہیں، وہ جس طرح چاہتا ہے دلوں کو پھیرتا ہے. یہاں دو انگلیوں سے مراد اللہ تعالیٰ کے لطف و کرم کی دو صفات ہیں. تو اس سے یہ بات واضح ہوتی ہے کہ حقیقی نماز جو ہے وہ دل کی ہوتی ہے کہ جس میں آپ کا دل حاضر ہو، جس میں آپ کا باطن جو ہے موجود ہو. انسان جب دل کی نماز سے غافل ہو جاتا ہے تو اس کی نماز فاسد ہو جاتی ہے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ لا صلاۃ الا بحضور القلب، یعنی حضور قلب کے بغیر نماز نہیں ہوتی، کیونکہ نمازی اللہ کی تعریف اور اپنی عاجزی کا اظہار کر کے دعا و التجا کرتا ہے، اور مناجات کا مقام جو ہے وہ دل ہے. جب دل غافل ہو تو اس کی باطنی نماز باطل ہو جاتی ہے، اور اس کے ساتھ ظاہری نماز بھی باطل ہو جاتی ہے، کیونکہ دل اصل ہے اور باقی اعضاء اس کے تابع ہیں. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ ان فی الجسد ابن آدم لمدغۃ فاذا صلحت صلح الجسد كلہ واذا فسدت فسد الجسد كلہ الا وہی القلب، کہ بے شک اولاد آدم کے جسم میں گوشت کا ایک ٹکڑا ہے، اگر وہ درست ہو تو جسم درست رہتا ہے، اگر وہ خراب ہو جائے تو سارا جسم خراب ہو جاتا ہے. خبردار وہ ٹکڑا دل ہے. تو شریعت کی ظاہری نماز کے لیے دن رات میں 5 اوقات مقرر ہیں، اور سنت طریقہ یہ ہے کہ یہ نماز بلا ریا، بغیر ریاکاری کے، بناوٹ کے مسجد میں قبلہ رخ ہو کر امام کی اقتداء میں ادا کی جائے. جبکہ نماز طریقت جو دائمی نماز ہے اس کے لیے تمام عمر درکار ہے. اس کی مسجد دل ہے، اس کی جماعت تمام قواعد باطنی مل کر باطنی زبان سے اللہ کے ذاتی اسم کے ذکر میں مصروف رہنا ہے. تو اس کا قبلہ ذات جمال الہی ہے. دل اور روح دائمی طور پر اس نماز میں مشغول رہتے ہیں. دل نہ سوتا ہے اور نہ مرتا ہے، بلکہ نیند و بیداری کی حالت دونوں حالتوں میں نماز میں مصروف رہتا ہے. تو قلبی نماز دل کے زندہ ہونے سے حاصل ہوتی ہے. اس میں آواز ہے نہ قیام و قعود، بلکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرتے ہوئے دل کو اللہ تعالی کو یاد کرتے ہوئے ایاک نعبد و ایاک نستعین کے الفاظ سے مخاطب کرتا ہے. جی سامنے محترم اپنی اس بات کو بھی آگے بڑھائیں گے. کالر اس وقت ہمارے ساتھ ہولڈ پر ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. پرویز صاحب کیا حال ہے؟ جی اللہ کا شکر ہے. کون کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ جی میں چونک اعظم سے ہوں، گجرانوالہ سے آیا ہوں. محمد مقبول نام ہے میرا. جی جی آپ کو خوش آمدید کہوں گا. آپ کا پروگرام سنا، ادھر بھی ریڈیو سنتے ہیں، پر یہاں پر تو لطف اندوز پروگرام آپ لوگ کرتے ہیں، اس پہ ہم آپ کو مبارکباد دیتے ہیں. بہت شکریہ، بہت شکریہ جناب کا. اچھا، تو آپ کہہ رہے تھے کہ دین میں اور علم میں یہ دو چیزیں ہیں.
हाँ, अभी आपने सुल्तान बाहू का कलाम पढ़ा तो मुझे बहुत मजा आया। आपने कहा ना, तो एक शेर मैं भी पढ़ूंगा। हाँ। जेकर दीन इलम विच होंदा ते सर नेज़े क्यों चढ़दे हो। जी, यहाँ पे दो बातें कही हैं, दीन और इलम। इलम होना और है, दीन एक प्रैक्टिकल काम है ना, करके दिखाएं, दीन ये कहता है। इल्म को इस हवाले से मैं थोड़ी सी वजाहत करता जाऊं कि इल्म भी दो तरह का है ना। एक है जो सिर्फ मालूमात की हद तक है, किसी के बारे में मानना, यानी इंफॉर्मेशन का होना। मतलब एक अच्छी बात का आपको इल्म तो है, लेकिन आप उस इल्म पे अमल नहीं करते तो वो इल्म बेकार है। ऐसा इल्म बेकार है जिस पे अमल ना किया जाए। बिल्कुल बिल्कुल सही कह रहे हैं आप, बेजान है। और जिस इल्म पे अमल किया जाए वो इल्म जिंदा हो जाता है, वो करामत हो जाता है। और इंसान मरने के बाद जिंदा रहता है उस अमल की वजह से। हाँ जी, उस अमल की वजह से। क्योंकि आज आप देख लें, अगर सूफिया कराम है या आप अल्लामा इकबाल साहब को पुकार रहे हैं तो उन्होंने अमली तौर पे कुछ किया था, हम उनको याद कर रहे हैं ना। जी बिल्कुल बिल्कुल। हाँ, तो अमली तौर पे जब इंसान कर जाता है तो फिर मरने के बाद वो जिंदा रहता है। जी। तो जैसे आपने अभी नमाज के बारे में कहा, तो हम नमाज खड़े होते हैं तो कहते हैं अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, अल्लाह तेरा शुक्र है। पहले तो हम उसका शुक्र अदा करते हैं। अर्रहमान अर्रहीम, तू बड़ा ही मेहरबान है और रहीम है। जी। क्यों जी, मालिक यौमिद्दीन, और आखिरी दिन का यौम हिसाब के दिन का मालिक है। ईया का नाम बता भैया का नस्म, तेरी ही बात करते हैं और अल्लाह तुझी से ही मदद मांगते हैं। ठीक है ना। तो जब हमें इस चीज का इल्म आ जाएगा ना, वो आपकी बात सही है कि एक रट्टा लगा रहा है नमाज का, तो रट्टा ही लग रहा है। रब्बाना आतिना फिद दुनिया हसनतुम फिल आखिरति हसनतुम, वो एक रट्टा है। लेकिन जब तक उसे हम महसूस नहीं करेंगे अपनी रूह में, अपनी जान में, अपने दिमाग में, तब तक हमारा ये ज़मीर जिंदा नहीं होगा। देखिए भाई, बात ये है कि मैंने अभी बात की कि जब किसी बंदे को शौक होता है ना, हाँ जी, तो कोई भी काम जब वो करता है तो उसको पहले सीखता है, इरादतन वो किसी से जाके ट्रेनिंग लेता है। क्या हमने कभी दीन सीखा है किसी से? दीन किससे मिलेगा, किससे सीखा जाएगा? सिर्फ इल्म से नहीं मिलता दीन। बामल लोगों की सोबत अख्तियार की जाए, ऐसे लोग जो खुद दीन पे अमल करते हों, फिर उनसे जाकर ये दीन सीखा जाए। हुनर उसी से आएगा जो उस्ताद होगा, बिल्कुल, जिसे करना आता होगा उसी से हुनर आएगा। और जिस तरह हम इल्म सीखते हैं, इसी तरह यकीन भी सीखा जाता है। यकीन की दौलत भी सीखने से आती है। यानी अल्लाह पर यकीन, यकीन कामिल। क्या बात है, कितनी अच्छी बात की, यकीन कामिल। जी हाँ जी, पुख्ता ईमान हो जाएगा, मैं ये कर सकता हूँ तो कर जाएगा इंसान। जी बिल्कुल। और फिर ये अल्लाह वालों की सोबत में जाकर, उनकी महफिल में, फिर जो इल्म आपके पास है उसको प्रैक्टिकली उस इल्म पर अमल कराने से ये तरबियत होती है। और दूसरी, और इससे मेरे हिसाब से जब हम वो अमल करेंगे, दूसरे लोग खुद ब खुद हमसे मुतासर होंगे और हमारी तरफ जू करेंगे, यार ऐसा ये आदमी है, ऐसा है। क्या ख्याल है? जी बिल्कुल। और वो ही कि इंसान खुद एक नमूना बन जाता है, कि जिसे देखकर लोग जो है उसको फॉलो करते हैं, उसकी बात को समझते हैं, सुनते हैं। सुभान अल्लाह। जी। तो देखो ना, मैं एक पैरालाइज पेशेंट हूँ, चंद सालों से हो गया हूँ ना, जैसे पेंट करता था। अच्छा। मैंने खुदा को कहीं नहीं देखा, लेकिन खुदा कहता है कि मैं अपने बंदों के दिलों को बदल देता हूँ, उनकी तरफ रुजू कर देता हूँ, वो मेरे काम करने शुरू कर देते हैं। यानी कि भलाई के, अच्छाई के, रहमत के, मेहरबानी के, लोगों की हेल्प के, जैसे आप कर रहे हैं, लोगों की सलाह के, दीनी तौर पे आप इस्लाह कर रहे हैं। जैसे आपने अभी वो बात की है कि मैंने खुदा को कहीं नहीं देखा, से बेहतर है कि मैंने खुदा को नहीं देखा, यूं कह लें, लफ्ज बेहतर हो जाएगा। वो मुनासिब नहीं है। खुदा तो हर जगह पर है, करवा देता है कि अल्लाह नजर आता है, और वो इंसानों से ऐसे काम कराता है कि अल्लाह को होने का वजूद होने नजर आता है। सिर्फ यहीं तक नहीं, मेरी बात सुने, सिर्फ बात यहीं तक नहीं, मैं इसी बात की तो वजाहत कर रहा हूँ। अल्लाह तो मौजूद है, हर जगह पर है। अब ये जो नमाज का जो है वो मतलब है कि अस्सलातु मिराजुल मोमिनीन, नमाज मोमिनों की मिराज है। मिराज का मतलब मुलाकात है। तो जब आप अल्लाह अकबर कहें और अल्लाह की बारगाह में झुकें, तो फिर आप अल्लाह को देखें। असल इबादत का मकसद तो यही है, हम पैदा इसलिए हुए हैं, लेकिन इसके लिए सीखना पड़ता है, किसी के पास जाना पड़ता है, सोबत लेनी पड़ती है। हाँ जी बिल्कुल। तो नमाज होती ही तब है जब उसको उसका जवाब आए, जब अल्लाह को पुकारा तो वो सामने हो और कहे लब्बैक या अब्दी, ऐ बंदे मैं हाजिर हूँ,
तो ये तो असल मकसद तो ये है, यकीन तो तब आता है। जल्दी हम दुआ मांगते हैं ना तो इधर रोटी पकी हो, ऐसा नहीं होता है। एक सिस्टम है खुदा ने पाया। खुदा ने कहा ना, ये सूरह यासीन में गालबन कहा है कि ये सूरज और चांद एक दूसरे को पकड़ नहीं सकते, ये अपने दायरे में चलते हैं। जी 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 बिल्कुल। हाँ, तो इसी तरह हर चीज का एक सिस्टम अल्लाह ने बना दिया है ना जी। वो उसमें है। हम जब खुदा से किसी चीज की तलब करते हैं तो आहिस्ता आहिस्ता वो सिस्टम में अल्लाह ताला कहीं ना कहीं इंसान के दिल में वो चीज डाल देता है, हमें कहीं से कहीं मिल जाती है। फिर भी इंसानों की तरफ ही हमें रुजू करना पड़ता है। अल्लाह हमें इंसानों तक, क्योंकि इसी हकूकल बाद में कहा गया इनको, इंसान का इंसान से तल्लक। जी हाँ, चले जनाब, जो है ना ये बहुत जरूरी है। बहुत शुक्रिया जनाब, आपने में ज्वाइन किया, बहुत शुक्रिया और बहुत लुत्फ आया आपका प्रोग्राम सुन के। जी बहुत खुदा आपको जज़ा दे, यही दुआ है मेरी। जी आमीन, आपको अल्लाह ताला खुश रखे। अल्लाह हाफिज। जी सामने मोहतरम, प्रोग्राम जुस्तजू समाअत फरमा रहे हैं सोलो FM 89 लिया की लाइव स्टूडियो से। वही बात हो रही थी कि दीन को सिर्फ थ्योरी की हद तक नहीं रखना। हम ये समझते हैं कि फलां शख्स ने और अच्छी तकरीर कर दी, बहुत अच्छी बातें कर दी और हम बड़े उसके कायल भी हो जाते हैं, लेकिन दीन सिर्फ थ्योरी का नाम नहीं है, दीन प्रैक्टिकल का नाम है। आया कि जो बंदा बात कर रहा है क्या वो अपनी बातों पर अमल भी करता है या सिर्फ लोगों को तो वो गुफ्तार का गाजी बनकर अच्छी अच्छी बातें बतला देता है। तो हम सब ने दीन की एक एक बात पर अमल करना है। यानी अब अल्लाह ताला फरमा रहा है कि ए ईमान वालो, दीन में पूरे पूरे दाखिल हो जाओ। ये नहीं कि जो चीज़ें मुझे पसंद हों तो वो तो मैं इख्तियार कर लूँ, और जो मुझे पसंद ना हो या जो मुझे मुश्किल लग रही हों उनको मैं छोड़ दूँ। और कुछ लोगों ने कुछ इस बात का मतलब कुछ इस तरह से भी लिया हुआ है कि पूरे के पूरे मतलब आप जो है ना दीनदार हो गए हो, कुछ दुनिया भी होनी चाहिए, यानी 50-50 होनी चाहिए। ऐसा नहीं है कि अमल करता है तो वो कहीं दुनिया को छोड़कर जंगलों और पहाड़ों में बसेरा कर लेता है, बल्कि हमारी दुनिया अगर दीन के मुताबिक है तो हमारी दुनिया भी दीन ही है। यानी हमारा दीनो दुनिया कोई अलग शय नहीं है। यानी हम अल्लाह के बंदे हैं तो हर शय में अल्लाह की हुकूमत को मानते हो उसकी मर्जी के अख्तियार करना है। अब यहाँ पर अपनी मर्जी नहीं है कि ना हम अपनी मर्जी से आए हैं ना हम अपनी मर्जी से जाएंगे। अब ये जो दरमियान का जो अरसा है इसमें हमारी कोई मर्जी नहीं है। यहाँ पर भी अगर मर्जी है तो रब की मर्जी है, और रब तुमसे क्या चाहता है। अब रब की क्या मर्जी है वो एक हदीस मुझे याद आ रही है कि इब्ने आदम, एक तेरी चाहत है और एक मेरी चाहत है। तूने अगर छोड़ दिया उसको जो तेरी चाहत है तो मैं तुझे रुला दूंगा उसमें जो तेरी चाहत है, लेकिन तूने अगर वो किया तो मेरी चाहत है तो मैं तुम्हें वो भी दूंगा जो तेरी चाहत है। अब सवाल ये पैदा होता है कि अल्लाह की चाहत क्या है। तो अल्लाह की चाहत ये है कि मेरे बंदे मुझको पहचान ले और पहचानने के बाद फिर मेरी इबादत कर। जी सामने मुहतरम, हमारे प्रोग्राम में शामिल हुए जनाब मजहर खोखर साहब, आपने टॉपिक को पसंद किया, बहुत शुक्रिया। मोहम्मद बिलाल सऊ साहब ने कुछ शेयर किया है, आपने कुरान पाक की आयत शेयर की है कि कुंतुम खैरा उम्मत उखरिजत लिन्नास तामुरूना बिल मारूफ व तनहाउना अनिल मुनकर व तुमिनूना बिल्लाह, कि अब दुनिया में बेहतरीन गिरोह तुम हो जिसे इंसानों की हिदायत और इस्लाह के लिए मैदान अमल में लाया गया है। तुम नेकी का हुक्म देते हो और बदी से रोकते हो और अल्लाह पर ईमान रखते हो। बहुत शुक्रिया जनाब। और मोहम्मद इदरीस साहब कहते हैं जनाब आपका प्रोग्राम बहुत अच्छा है, और मलिक मंजूर साहब कहते हैं माशाल्लाह नाइस प्रोग्राम है, नाज शरीफ सुना दें। और मियाँ हैदर साहब कहते हैं माशाल्लाह बहुत ही अच्छा प्रोग्राम है आपका। जी बहुत शुक्रिया जनाब, आपने भी शिरकत की। और इसके अलावा जनाब हमारे फेसबुक पे हमें ज्वाइन किया है दिलावर ख़ान इलियानी साहब हैं, और आपने कहा कि आप बहुत ही अच्छी बातें सुनाने को मिल रही हैं, आपको अल्लाह ताला खुश रखे। बहुत शुक्रिया आपका। और इसके अलावा जनाब कमर अब्बास साहब ने हमें ज्वाइन किया है, और अली जान धूल साहब ने ज्वाइन किया है। जी बहुत शुक्रिया आपका। जाफिर हुसैन साहब ने ज्वाइन किया है, और आपने भी कुछ शेयर किया है।
لیکن وہ اتنے سمال اس میں ہے، فاؤنٹ میں ہے کہ مجھ سے پڑھا بالکل نہیں جا رہا. بہرحال بہت شکریہ آپ نے شرکت کی. تو جناب اس وقت ایک اور کلام آپ کی سماعتوں کی نظر. کی بخشش کے مقصد بھی زبان پر آیا نہیں، قربان میں ان کی بخشش کے، قربان میں ان کی بخشش کے، مقصد بھی زبان پر آیا نہیں، بن مانگے دیا اور اتنا دیا، دامن میں ہمارے سمایا نہیں، دامن میں ہمارے سمایا نہیں، قربان میں ان کی بخشش کے. ایمان ملا ان کے صدقے، ایمان ملا ان کے صدقے، قرآن ملا ان کے صدقے، ایمان ملا ان کے صدقے، قرآن ملا ان کے صدقے، رحمان ملا ان کے صدقے. وہ کیا ہے جو ہم نے پایا نہیں، وہ کیا ہے جو ہم نے پایا نہیں، قربان میں ان کی بخشش کے. دل بھر گئے منگتوں کے لیکن آقا دینے سے تیری نیت نہ بھری، دل بھر گئے منگتوں کے لیکن دینے سے تیری نیت نہ بھری، جو آیا اسے بھر بھر کے دیا، جو آیا اسے بھر بھر کے دیا. جی سامنے محترم پروگرام جستجو سولو FM 89 لیا کے لائیو اسٹوڈیو آپ تک پہنچ رہا ہے. اس وقت ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پر ہیں جناب محمد اظہر صاحب. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام صاحب، کیا حال ہے سر؟ جی اللہ کا شکر ہے، آپ سنائیں کیسے ہیں؟ ٹھیک ہیں الحمدللہ، اللہ کا شکر ہے سر. آپ سنائیں طبیعت ٹھیک ہے؟ جی اللہ پاک کا شکر ہے، میں بالکل ٹھیک ہوں ماشاءاللہ. کافی دیر سے آپ کا پروگرام سن رہے تھے. جی جی بڑا مزہ آ رہا تھا. اچھا، جیسے دل کو سکون مل رہا تھا. جی جی جی. پہلے تو نہیں تھا موڈ کال کرنے کا، لیکن پھر دل کیا کہ چلو آپ سے بات ہو جائے گی. اچھا، آج ہم بات کر رہے تھے اسلام کامل، یعنی اسلام میں مکمل طور پر داخل ہونا. آج کچھ ایسا ہے کہ ہمارا تعلق دین سے صرف ظاہری طور پر ہے،
یعنی دین کے جو ظاہری اعمال ہیں ان کو بھی ہم رسمن ہم نے اختیار کیا ہوا ہے، کبھی اس کے باطن کو یا اس کی حقیقت کو سمجھنے کی کوشش نہیں کی. جیسا کہ ہمیں کسی چیز کا اگر شوق ہوتا ہے نا، ہم کسی سے جا کر سیکھتے ہیں، لیکن بہت کم دیکھنے میں آیا کہ ہم نے اس معاملے میں کسی سے کہا ہو بھئی یار ہماری نماز ٹھیک نہیں ہو رہی ہمارے مطلب، تو ہمیں جا کر کسی سے سیکھنا چاہیے یار اس کی اصلاح کیسے ہوگی. سر یہی چیز ہے نا کہ وہ ہم لوگ نماز ادا کرتے ہیں، ہمیں کوئی پتہ نہیں ہے وہ کس طرح ادا کرنی ہے. پتہ بھی ہے، یعنی کہ اتنا علم ہے کہ پڑھنا کیا ہے کیسے، وہ پریکٹیکل کا تو پتہ ہے پریکٹیکل کس طرح کرنا ہے، جس طرح یعنی کہ وہ رکوع سجود سب چیز اس کی تسبیح وغیرہ پتہ ہے. لیکن اصل اس کی جو اصل حقیقت ہے اس کے اندر، جو اس نماز کی جو حقیقت ہے، جیسے کہتے ہیں کہ نماز جو ہے نا وہ برائی سے روکتی ہے. ہم نماز پڑھ رہے ہیں تو ہم پھر برائی سے پھر بھی نہیں رک رہے ہیں. کیا وہ اصل وہ نماز ادا نہیں ہو رہی جو حقیقت ہے؟ جیسے آپ کی بات، جیسے آپ نے بات کی کہ وہ حقیقت ہمیں جو ہے نا کسی نے نہیں بتائی. کیا ہے کہ وہ اس جو اصل نماز ہے، جو حقیقت ہے، جو اللہ کی پہچان ہے، جس سے برائی سے انسان رکتا ہے، وہ چیز ہمیں پتہ ہی نہیں. اچھا چلیں، ہمیں معلوم نہیں تو ہم نے جاننے کی بھی زحمت نہیں کی، کوشش نہیں کی، بس اسی پریکٹیکل کو ہم جو ہے نا کر رہے ہیں، بس پریکٹیکل ہی کر رہے ہیں. بس وہ جیسے آپ کہہ رہے ہیں نا کہ بس فارمیلٹی پوری کر رہے ہیں. اچھا میں نے عرض کیا کہ نماز کا پہلا کام ہے کہ برائی اور بے حیائی سے روکتی ہے. روک دی. اگر وہ ہمیں نہیں روک رہی تو اس کا مطلب ہے کہ نماز کامل نہیں ہے ہماری. تو جو ہمیں یہاں نہیں فائدہ دے رہی تو کیا آخرت میں ہمیں فائدہ دے گی؟ آخرت میں کیا فائدہ دے گی؟ وہ دنیا میں ہمیں فائدہ نہیں دے رہی کہ ہم برائی سے نہیں رک رہے. آخر اس میں کمی تو ہے نا. کیا اس میں اس کی حقیقت کو ہم نہیں، یا کو صحیح طرح ہم ادا نہیں کر رہے، جو چیز ہے اس میں وہ اس میں عمل نہیں کر رہے اس چیز کو. دیکھیں دنیاوی طور پر اگر ہم کوئی کام کر رہے ہیں اس میں غلطی ہو، کوئی چیز بنا رہے ہیں اور وہ غلط بن رہی ہو، ہم یہ نہیں کہتے بس بنائی جاؤ دیکھی جائے گی. ہم کہتے ہیں یار اس کو ٹھیک کرو، یہ تم نے غلط بنایا ہے، یہ کیوں غلط ہو رہی ہے، اس میں کیا غلطی ہے. ہم پھر اس میں جائزہ لیتے ہیں، یار یہ ہمیں فلاں کام میں اگر ناکامی ہوئی ہے تو کیوں ہوئی ہے، کون سی چیزیں ایسی رہ گئی تھیں. تو کیا یہ عمل ہمارے لیے اتنا غیر ضروری ہے کہ ہم نے اس کے بارے میں کبھی کسی سے جاننے کی کوشش نہیں کی، اس کو اصلاح کرنے کی کوشش نہیں کی، سیکھنے کی کوشش نہیں کی کہ بھائی اس کا تعلق یہ ظاہری سیکھنا نہیں ہے، اس کا باطنی جو ہے اصل تو باطن ہے نا. اصل جو چیز ہے وہ اس کی حقیقت ہے، باطن جو ہے. ویسے میں اس موضوع پہ کافی پروگرام بھی کر چکا ہوں، خشوع و خضوع، لیکن آج یہ میرا ٹاپک نہیں ہے. لیکن ہم اوورآل اس پہ بات کر رہے ہیں کہ اس کا تعلق آپ کے باقی بہت سارے اعمال کے ساتھ ہے، یہ بہت ساری چیزوں کے ساتھ انٹر لنک ہے. آپ کے ڈیلی کے جو روزمرہ کے جو معاملات ہیں، اگر آپ جھوٹ بولیں گے تو اس کا ایفیکٹ آپ کی نماز پر ہوگا. اگر آپ حرام کا رزق کھاتے ہیں تو اس کا ایفیکٹ آپ کی نماز پر ہوگا. اگر آپ غیبت کرتے ہیں تو اس کا ایفیکٹ آپ کی نماز پہ ہوگا. اگر ان تمام چیزوں میں آپ اصلاح کرتے ہیں تو وہ آپ کی نماز بہتر ہونا شروع ہو جائے گی. اس میں سر دیکھو نا، یہ وہ آپ کی بات یہ بھی ٹھیک ہے کہ وہ نماز پر تو ہو رہا ہے، وہ تو حقوق اللہ ہے. جیسے نماز پڑھ لی، روزہ رکھ لیا، وہ تو حقوق اللہ ہے. اس میں جو ہے نا پھر وہ انسانیت کے حقوق بھی تو وہ جو ہے نا پامال ہو رہے ہیں. سب کچھ آتا ہے، تو ہو رہا ہے وہ چیز. جس قدر انسان کے معاملات جو ہیں وہ بہتر ہونا شروع ہو جائیں گے، اس میں پاکیزگی آتی جائے گی، اس قدر اس کی نماز میں خشوع و خضوع بڑھنا شروع ہو جائے گا. یہاں پر حالت تو یہ ہے کہ صاحب نے حج بھی کیا ہوا ہے، نمازی بھی پکے ہیں، لیکن سود کا کاروبار بھی کرتے ہیں، اور اس سود کے پیسے سے حج بھی کراتے ہیں. تو کیا اللہ کے ساتھ دھوکہ کر رہا ہے یا اپنے ساتھ کر رہا ہے؟ کس طرح اپنے آپ کو مطمئن کر رہا ہے کہ میں ٹھیک کر رہا ہوں؟ شیطان اسے کو اسی چکر میں لگائے رکھتا کہ تو بہت نیک ہے، بہت اچھے کام کر رہا ہے، بس کرتا رہے. تو وہ اسی سوچ سے باہر ہی نہیں نکلتا. تو اس سے سر وہ ایک حدیث پاک بھی ہے کہ وہ کامل مسلمان ہے جس کے ہاتھ، زبان اور جو ہے نا پاؤں سے دوسرا مسلمان محفوظ ہے. جی. تو اس میں یہ بھی تو ہے نا کہ وہ عمل تو کر رہا ہے لیکن دوسرا مسلمان اس سے محفوظ نہیں ہے. اس کی وجہ یہی ہے کہ ہم نے اپنا اسلام سے جو تعلق ہے وہ صرف ظاہری طور پر رکھا ہے،
बातनी या हकीकत के जो है वो उससे हमारा कोई ताल्लुक नहीं है। हम जो है ना जैसे जो इंसानियत में है, तो हम इंसान किसी इंसान से हम नफरत करने लग जाते हैं, उसके बातन को देख के वो पता नहीं ये बुरे काम करता है तो इसे नफरत करते हैं। क्या उसके हम बातन को देखते हैं, उसके अंदर को नहीं देखते हैं, असल अंदर कुछ और ज़ाहिर को देखते हैं, बातन को नहीं देखते। जी, बातन को देखते हैं। जिस तरह उसका गिरेबान नजर आता है, अपना नहीं नजर आता। जी जी। तो ये चीज है, हकीकत के लिए कोई ढूंढना पड़ेगा जो हकीकत से आशना करे। देखिए, मैंने यहाँ पे शुरू में अर्ज की थी, एक हदीस आपके मैं गोशगुजार की थी, मैं चलें वो हदीस दोबारा आपको सुना देता हूँ कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि शरीयत एक दरख्त है, तरीक़त उसकी टहनियाँ हैं, मारिफत उसके पत्ते हैं और हकीकत उसका फल है, और कुरान इन सब का जामे है। तो हमने सिर्फ अपनी बात को उन है जो शरीयत और इल्म शरीयत तक रोक दिया है, उसमें भी हम कामिल नहीं हैं। तरीक़त शरीयत वो इल्म है जो इंसान के ज़ाहिर को पाक करता है, ये वो कानून है जो इंसान के ज़ाहिरी गुनाहों पर उसकी गिरफ्त करके उसको सजा और जजा देता है। और मार्फत वो निसाब है जो इंसान के बातिन को पाक करता है, यानी उसके अंदर उसकी सोच। कुछ गुनाह ऐसे हैं जिनका ताल्लुक इंसान के बातिन से है, लेकिन शरीयत उनके ऊपर कोई पकड़ नहीं रखती। मसलन हसद एक ऐसा गुनाह है, शरीयत की हद नहीं लगती उस पर। बुग़्ज़ एक ऐसा गुनाह है, कीना एक ऐसा गुनाह है, ये गुनाह तो बहुत बड़े हैं। तो यहाँ पर तरीक़त का वो निसाब जो है वो लागू होता है कि इंसान की सोच भी पाकीज़ा हो। उसने अपने सिर्फ ज़ाहिरी लिबास को पाक नहीं रखना, ज़ाहिर को भी रखना है और बातिन को भी रखना है। तो वो मार्फत पर तरीक़त मैं कहना चाह रहा था, वो तरीक़त का वो निसाब, जब शरीयत और तरीक़त दोनों निसाब में वो कामिल होता है, यानी ज़ाहिर और बातिन दोनों को पाक कर लेता है, तो फिर उसको मार्फत नसीब होती है। मार्फत मीन अल्लाह की पहचान नसीब होती है, अल्लाह का कुर्ब नसीब होता है। कब? जब ज़ाहिर और बातिन दोनों पाक हो गए। जब अल्लाह की मार्फत नसीब हो गई, कुर्ब नसीब हो गया, तो फिर वो आगे बढ़ता है, तो फिर वो हकीकत को पा लेता है। शरीयत, तरीक़त, मार्फत और हकीकत, ये चार निसाब जिसके बारे में अल्लामा ने कहा कि कहारियो, गफ्फारियो, कुद्दूसियो, जबारूत, ये चार अनासिर हो तो बनता है मुसलमान। जब तक मुसलमान इन चारों निसाब के ऊपर मुकम्मल तौर पर अमल पैरा नहीं हो जाता, उस वक्त तक वो मुसलमान बनता ही नहीं है। तो हम कहाँ पे खड़े हैं कि जिन्होंने सिर्फ शरीयत तक बात को रोक लिया है, सिर्फ अपने ज़ाहिरी वजूद तक बात को रोक दिया है, आगे नहीं बढ़े। इसको भी साथ रखना है, ऐसा नहीं है। और वो लोग जो कहते हो हम तरीक़त पर अमल करते हो और शरीयत को छोड़ते हो, तफसीर में ऐसी तरीक़त जिसे शरीयत रद्द कर दे वो कुफ्र है। यानी जो बातिन की बात करता हो, ज़ाहिरी अमाल को छोड़ दे, तो वो भी कुफ्र करता है। जो सिर्फ ज़ाहिरी अमाल को उठा ले और बातिनी अमाल की तरफ तवज्जो ना दे, तो एक जगह मैं पढ़ रहा था कुरान पाक में सूरह फातिहा की तफसीर में, गैरिल मग़दूब अलैहिम वलद्दालिन, मग़दूब वो लोग हैं जिन्होंने ज़ाहिर को पकड़ा, बातिन को छोड़ दिया, और वलद्दालिन वो लोग हैं जिन्होंने बातिन को पकड़ा और ज़ाहिर को छोड़ दिया। तो बंदा अल्लाह से ये दुआ फरमा रहा होता है कि गैरिल मग़दूब अलैहिम वलद्दालिन, कि ना ही मुझे सिर्फ ज़ाहिर परस्तों में शामिल कर और ना ही मुझे बातिन परस्तों में लेकर आ। यानी मैं मुकम्मल तौर पर शरीयत और तरीक़त दोनों पे अमल करने वाला हूँ, यानी ज़ाहिर और बातिन दोनों की इस्लाह करने वाला बन जाऊं। देखे ना सर, आप सल्लम के दौर में भी लोग ऐसे थे कि वो यानी कि आप सल्लम के पीछे ही नमाज पढ़ते थे। जी, ज़ाहिर था ना उनका, सिर्फ ज़ाहिरी तौर पर। जी, अब बातिन उनका जो है ना साफ नहीं था, तो वो कामिल मुसलमान तो नहीं थे ना। वो मुनाफिकत, उनको मुनाफिक कहा गया। जी, कि वो लोग आप सल्लम के पीछे नमाज अदा करते हैं, और उससे बड़ी नमाज क्या हो सकती है। जी जी। तो वो फिर भी कामिल मुसलमान नहीं हुए। हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने एक मुसलमान का सर कलम कर दिया कि उसने आप सल्लम के फैसले को रद्द किया। तो ये चीज है कि वो हकीकत को नहीं समझ सके ना, वो तो ज़ाहिरी थे, उन्होंने ज़हर को अपनाया हुआ था, अंदर उनको पता ही नहीं था हकीकत क्या है। बहरहाल हमारे लिए है कि हम ज़ाहिर और बातिन दोनों को अपनाएं। इकरारुल बिल्लिसान ज़ाहिर है व तस्दीकुम बिलक़ल्ब बातिन है। तो ईमान कब मुकम्मल होता है? दोनों को साथ, इकरारुल बिल्लिसान भी हो
व तस्दीकुम बिल कल्ब भी हो। एक शख्स दिल में इस्लाम को अच्छा जानता है लेकिन जुबानी तौर पर उसका इकरार नहीं करता, तो ये भी काबिल कबूल नहीं है। नहीं काबिल। जुबान से इकरार करना भी जरूरी है। और एक शख्स जुबानी इकरार कर लेता है, जैसे आप कह रहे हैं कि मुनाफिकों की बात कर रहे हैं कि पीछे नमाज पढ़ते जुबानी इकरार कर गए, दिल से नहीं माना, तो ऐसा मुनाफिक कहलाता है। जो जुबान से इकरार ना करे वो काफिर कहलाता है, और जो जुबान से इकरार करके दिल से तस्दीक ना करे वो मुनाफिक कहलाता है। तो दोनों पे ईमान तब मुकम्मल होता है जब इन दोनों को साथ में लेकर चला। दोनों पे सर जोर देना चाहिए। और इसमें जो है ना, नमाज रोजा जैसे हज ज़कात है, ये तो है अल्लाह की हुकूक। इसमें दीन जो है ये तो 10% हो गया, जो है ना 90% जो दीन है वो तो मामलात है, हमारे जो रोजमर्रा के जो मामलात हैं उन पे हमने कभी। देखिए, जब इंसान का जाहिर और बातिन दोनों पाक हो जाएंगे तो फिर एक पाक इंसान, पाक सोच का मालिक लोगों के साथ अच्छा बर्ताव करेगा, उसके मामलात अच्छे होंगे। तो ये मसला उसी के पास पेश आता है जो मुकम्मल तौर पर दीन में शामिल नहीं होता, सिर्फ दीन के ज़ाहरी अमाल को अख्तियार करता है, तो उसका दिल चूंकि अंदर से साफ नहीं होता, तो ऐसे ही बंदे के मामलात दूसरे बंदों से अच्छे नहीं होते। हम अगर जस्ट इसी के ऊपर ही कारबंद हो जाएं तो हमारे मामलात खुद ब खुद ठीक हो जाएंगे, क्योंकि ईमान होगा कि अल्लाह देख रहा है, मेरे हर अमल को वो देख रहा है, जानता है। तो फिर जब अल्लाह के सामने तो कोई बंदा गलत काम नहीं कर सकेगा, नहीं करता। ये हमारे यकीन की कमजोरी है। हम ये समझते हैं कि हम अकेले हैं, कोई नहीं देख रहा, कोई नहीं देख रहा, और हम ये भी कह जाते हैं कि अल्लाह भी नहीं देख रहा। ये सिर्फ जुबानी तौर पर कहते हैं अल्लाह देख रहा है, अल्लाह हर जगह है, लेकिन दिल इस बात की तस्दीक नहीं कर रहा। अगर दिल इस बात की तस्दीक करता तो गलत काम तो हो ही नहीं सकता था। अल्लाह हर जगह पर मौजूद है, मैं उसके सामने गलत काम कर रहा हूँ, मैं कैसा बंदा हूँ उसका। जबकि कोई शख्स देख रहा हो, एक छोटा सा बच्चा भी देख रहा हो, तो कोई बंदा अगर कोई गलत कर रहा है तो वो नहीं करेगा उस बच्चे के खौफ से। तो क्या आज हमारे दिल में एक बच्चे जितना खौफ भी नहीं रहा? अल्लाह से हम इस कदर भी नहीं डरते, तो फिर हम कहां खड़े हैं, ये गौर करना होगा। जी अजहर भाई, बहुत शुक्रिया, आपने ज्वाइन किया, मेहरबानी सर, थैंक यू। आपकी सर ये सोच है, अल्लाह ताला इसको जो है ना मजीद परवान दे। आपकी जो कोशिश है, काविश है, इसको अल्लाह ताला मजीद तरक्कियां दे। आमीन। ये आपकी कोशिश है कि काफी सारे लोग जो है, बल्कि बहुत सारे लोगों को एक अच्छी सोच, एक अच्छे अल्फाज, अच्छा एक ख्याल और अच्छी बातें मिलती हैं जिससे। जी अल्लाह मुझ समेत आप सबको, हम सबको अमल की तौफीक अता फरमाए। ठीक है सर, बहुत शुक्रिया, अल्लाह हाफिज। जी सामने मोहतरम, प्रोग्राम जुस्तजू समाअत फरमा रहे हैं आप सोलो FM 89 लिया के लाइव स्टूडियो से। बात कर रहे थे कि जिस तरह जो है वो दीन का जाहिर है, इसी तरह दीन का बातिन भी है। जाहिरी जो दीन है, जो शरीयत है, जो अमाल शरीयत है, जो इल्म शरीयत है, ये उलमाए कराम से सीखा जाता है। वो हमें जो है इस दीन के मुतल्लिक बताते हैं, समझाते हैं, सिखाते हैं। अब जो तरीक़त है, जो बातिन है, ये किसी मर्द कामिल से, वली कामिल से, मर्द बातिन शनास की बारगाह में जाकर दीन के बातिन को सीखा जाता है। किसी ऐसे रहबर, किसी ऐसे उस्ताद को तलाश किया जाता है कि जिसका बातिन आबाद हो, जिसके मन की दुनिया आबाद हो, जिसका दिल की दुनिया रोशन हो। तो वो आपको आपके बातिन की, आपकी रूह की, आपके मन की तरबियत के लिए वो एक उस्ताद आपको चाहिए। तो जब तक हम ये दोनों मुकम्मल नहीं करेंगे तो उस वक्त तक हम दीन के ज़ाहिरी अमाल को अपनाते हुए मुकम्मल तौर पर दीन में दाखिल नहीं हो सकेंगे। जबकि अल्लाह ताला फरमा रहा है कि ईमान वालों, इस्लाम में पूरे के पूरे दाखिल हो जाओ, यानी सिर्फ ज़ाहिरी वजूद तक दाखिल ना हो जाओ, बल्कि बातनी वजूद, अपनी सोच, अपने दिल को भी इस दीन में दाखिल कर लो। सिर्फ अपने जिस्म को ही उसकी बारगाह में ना झुकाओ, बल्कि जब तुम सजदे में जाओ तो तुम्हारा दिल भी उसकी बारगाह में झुक रहा हो, वो उसकी अजमत और शान और बड़ाई को बयान कर रहा हो। जब उसकी अजमत और शान को बयान कर रहे हो तो तुम्हारा पूरा जिस्म कांप कर और वो इस बात की गवाही दे रहा हो कि वो ज़ात है कि जिसके सामने मैं झुका हुआ हूँ। वो किस कदर अजमत वाली और शान वाली हस्ती ज़ात है कि जिसके सामने खड़ा होने की मुझे तौफीक दी गई है। सामिन सुल्तानुल आरिफीन हजरत सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि आदमी के लिए इससे ज़्यादा इल्म हासिल करना फ़र्ज़ ऐन नहीं है
कि वो फ़र्ज़, वाजिब व सुन्नत और मुस्तहब का इल्म रखता हो, लेकिन अल्लाह से डरना, गुनाहों से बचना और हिर्स व हसद, किब्र तबा से खुद को पाक करके मारफत इलाही तक पहुंचना फ़र्ज़ ऐन है। मुझे ताज्जुब होता है उन लोगों पर जो बज़ाहिर आलिम, फाजिल और पाकीज़गी से आरास्ता होते हैं और अवाम को वाज़ो नसीहत करते रहते हैं, लेकिन बातिन में नफ्स के गुलाम और मारफत इलाही से महरूम होते हैं। हालांकि फरमाने इलाही है, अतामुरून अन्नास बिल बिर्र व तंसौना अनफुसकुम, यानी तुम लोगों को तो वाज़ो नसीहत करते हो लेकिन खुद अपनी खबर नहीं लेते। सैयदना गौस समदानी गौस मुहियुद्दीन शाह अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि हम पर दो किस्म का इल्म नाजिल किया गया है, इल्म ज़ाहिर और इल्म बातिन, यानी इल्म शरीयत और इल्म मारिफत। तो शरीयत का हुक्म हमारे ज़ाहिर के लिए है और मारिफत का हुक्म हमारे बातिन के लिए है। तो ये दोनों इल्म जमा हो जाएं तो इनका नतीजा इल्म हकीकत है। महज ज़ाहिरी इल्म से हकीकत हासिल नहीं हो सकती और ना ही मंजिल मकसूद तक पहुंचा जा सकता है। और कामिल इबादत यानी मार्फत इलाही के लिए ये दोनों उलूम ज़रूरी हैं, एक इल्म काफ़ी नहीं। बातिन में बेखबरी की वजह से हम हर वक्त अल्लाह की बारगाह में हमा किस्म की इल्तिजाएं करते रहते हैं और सब्र नाम की किसी चीज़ से वाकिफ़ नहीं होते। हालांकि इंसान को यहाँ जो कुछ पेश आता है वो अल्लाह ताला की मुकद्दर की हुई तकदीर ही है। जब इंसान इस तकदीर में तब्दीली का ख्वाह होता है तो गोया वो तकदीर इलाही से इख्तलाफ करता है और उसे तब्दील करना चाहता है, इसलिए बार बार अल्लाह से दुआएं मांगता है। और तकदीर इलाही में तब्दीली की ख्वाहिश दरअसल इतराज़ है और अल्लाह की रज़ा पर, और जो आदमी रज़ा इलाही पर इतराज़ करता है वो कामिल मुसलमान नहीं हो सकता। जी सामने मोहतरम, दीन और ईमान और इस्लाम उस वक्त तक कामिल नहीं होते जब तक इल्म व आमाल ज़ाहिर के साथ साथ इल्म व आमाल बातिन इख्तियार न किए जाएं। ज़ाहिर बातिन में से किसी एक को भी अगर नज़रअंदाज कर दिया जाए तो दीन अधूरा हो जाता है और सब किया कराया बातिल व बेसूद हो जाता है। आप देखते नहीं हैं कि यहूदियों ने बातिन से मुंह मोड़कर खुद को सिर्फ ज़ाहिर तक महदूद कर लिया तो अल्लाह ने उनसे उस सादत को छीन कर उन्हें मग़ज़ूब करार दे दिया, और नसारा ने यानी ईसाइयों ने ज़ाहिर छोड़कर सिर्फ बातिन पर इन्हसार किया तो अल्लाह ने उन्हें दालीन यानी गुमराह करार दे दिया। तो आइए मैं और आप थोड़ी देर के लिए अपना जायज़ा लें, देखें कि क्या हम इस्लाम में पूरे दाखिल हो चुके हैं। कहीं आपने इस्लाम के सिर्फ ज़ाहिर व बातिन में से किसी एक रुख को नज़रअंदाज करके इस्लाम को अधूरा तो नहीं छोड़ दिया। अगर आपके पास इस्लाम अधूरा है तो क्या आप अपने आप को इस नुकसान का आपको एहसास है? अगर एहसास है तो क्या आप इसके अजाले के लिए तैयार हैं? अगर आप इसका इजाला करना चाहते हैं और दीन, ईमान और इस्लाम को ज़ाहिर बातिन में कामिल करना चाहते हैं तो अपनी इस्लाह के लिए आगे बढ़िए और इसमें देर मत कीजिए कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आया कि अहमक है वो शख्स जो पैरवी तो करता है हवाए नफ्स की और तवक्को रखता है कि अल्लाह से मगफरत की। जी सामने मोहतरम, अल्लाह ताला से ये दुआ है कि अल्लाह ताला हमें पूरा पूरा इस्लाम में दाखिल होने की तौफीक अता फरमाए, आमीन। बहुत शुक्रिया कि आप लोगों ने हमारे साथ शिरकत की और वक्त का पता नहीं चला। मैं बहुत कुछ इस पे बात करना चाहता था लेकिन वक्त के दामन में इतनी ही गुंजाइश थी और इतनी ही बात कर सके। तो अल्लाह ताला मुझे और आपको अमल की तौफीक अता फरमाए। और आप सबका शुक्रिया जिन लोगों ने अपने फीडबैक से हमें आगाह किया, उनको मैं शामिल प्रोग्राम करता चलूँ। तो बहरहाल आपने तवज्जो के साथ सुना भी और कॉल्स भी की और
हमारे प्रोग्राम में शामिल हुए जनाब मन्नान हैदर, और कहते सर मैं मन्नान हैदर, और आप कुछ आगे लिखना चाहते थे लेकिन मैसेज हमारे तक इतना ही पहुंचा है। और फ़कीर मोहम्मद साहब ने ज्वाइन किया है और कहते हैं सर आपने कहा है कि एक शख्स सूद सूद खोर है, वो उसका तो गुनाह है, और क्या जो शख्स उसके पास मजदूरी करता है तो क्या उसकी रोज़ी हलाल है या नहीं? क्या उस मजदूर का रिस्क भी सूद वाला रिस्क है? देखिए इसमें आप ज़्यादा सही मालूमात तो किसी फ़िक़्ह का इल्म जानने वाले से ही जान सकते हैं। तो बहरहाल जो मज़दूर मज़दूरी कर रहा है और वो उसका रिस्क सूद से नहीं है, वो जो मज़दूरी करता है उस मेहनत के एवज़ देता है, तो शरन तो कह सकते हैं कि वो इसमें गुनाहगार नहीं है। लेकिन जो तकवा है, जो मुत्तकी और बिल्कुल पाकीज़गी लोग अख्तियार करते हैं, तो वो इन चीज़ों से भी दूर रहना उनके लिए ज़्यादा बेहतर है कि वो अपने रोज़गार को अगर किसी और जगह तलाश कर लें। तो मकसद इसका ये है कि इस तरह से वो उसको बाइकाट करेगा तो उसे अपने उस बारे में तशवीश होगी कि इसने मुझे क्यों छोड़ा है, मेरे यहाँ से मजदूरी को क्यों छोड़ा है, तो इससे उसकी इस्लाह हो सकती है। और आपने आगे लिखा है क्योंकि वो शख्स उसके काम में शरीक है, अगर उसका रिस्क हलाल नहीं है तो हमारा सारा सिस्टम बैंकिंग से जो है एक छोटी सी जॉब तक सब कुछ सूद और रिश्वत में होती है। अगर हमारा खाना पीना हराम है तो हम कैसे कामिल मोमिन हो सकते हैं? अगर हमारे अंदर हराम होगा तो हराम बातें कैसे ये जो है पाक होंगी। बिल्कुल आपने ठीक कहा है। और ये भी अहादीस के अंदर इस बात को मिलता है कि जो शख्स सूद का कारोबार करता है या जो सूद का हिसाब किताब रखता है उसके यहाँ जॉब करता है, तो सबका रिस्क जो है वो हराम में शुमार होता है। लेकिन ये जो आप बैंक्स के अंदर पैसा रखते हैं तो ये तो एक आप ऐसे ही है कि जैसे तिजोरी में पैसा रखते हैं, तो आप उस पर सूद नहीं लेते, तो ऐसा करना जो है वो जायज़ है, इसमें कोई ज़ायका नहीं है। लेकिन सूद के ऊपर, मार्कअप के ऊपर उसको फिक्स कराना और उसके ऊपर जो है मुनाफा लेना, ये सूद में शुमार होता है। बहरहाल ये मेरा टॉपिक नहीं है, आपने वैसे पूछा है और सही मालूमात आप जो है किसी फ़िक़्ह का इल्म जानने वालों से जो है वो जान सकते हैं। मुझे इतना इल्म नहीं है, बहरहाल जो मेरे नाक़िस इल्म में था वो मैंने आपको बता दिया। अगर इस पर कोई गलत कोताही हो तो जनाब मैं माज़रत खा हूँ। बहरहाल जो मुझे मालूम था मैंने आपके साथ शेयर किया। और जनाब हमारे प्रोग्राम को पसंद किया मन्नान हैदर, मोहम्मद इदरीस, कैसर ख़ान और शुएब अहमद, चौधरी तनवीर, अयूब सईदी, मज़हर इकबाल खोखर, मोहम्मद बिलाल सहू, शाहिद अकमल, सैयद आसिफ शाह, काशी सहू, जावेद अहमद शाकिर, उस्मान शेख, राना ज़ुबैर, अब्दुल्ला निज़ामी, मुदस्सिर कादिर, मुदस्सिर और मोहम्मद कामरान। तो जनाब बहुत शुक्रिया आप सबका। इसी के साथ ही आज के इस प्रोग्राम से आपसे इजाज़त चाहूँगा। इजाज़त दीजिए। अल्लाह निगहबान।